बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अलैका सहाबेक या हबीब अल्लाह। पॉलिटिकल कॉर्नर के साथ सफदर हुसैन साई हाजिर खिदमत है अपने सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आज की दो ब्रेकिंग न्यूज़ हैं। एक ये कि पीटीआई के लिए खुशखबरी है कि मुस्लिम लीग नून की 2 विकटें गिर गई। एक सूबाई असम्बली का मेंबर इस्तीफ़ा देकर पीटीआई में शामिल हो गया फैसल नियाज़ी, दूसरा जो है वो नाहल हो गया जिसने जाली डिग्री के केस में सुप्रीम कोर्ट से स्टे लिया हुआ था, आज उसका स्टे खारिज हो गया। बहरहाल चलते हैं आगे। चौधरी निसार अली खान साहब की पहले बात करते हैं, फिर विकटों की बात करते हैं। चौधरी निसार अली खान साहब जो हैं वो चक्री के रहने वाले हैं, डिस्ट्रिक्ट रावलपिंडी से उनका तल्लक है। वो बड़ी एक आम खबर है जिस आम लोगों को नहीं पता कि वो और इमरान खान दोनों एचिसोनियन हैं। मज़े की बात है कि चौधरी निसार अली खान एचिसन में क्रिकेट टीम के कप्तान थे और इमरान खान उनके एक आम खिलाड़ी थे। भारत आगे चलते हैं। चौधरी निसार अली खान साहब ने अपनी सियासी ज़िंदगी का आगाज़ बल्दियात से किया, फिर 1985 में वो MNA मुंतखब हुए। यहाँ ये भी बताता चलो कि उनके वालिद मोहतरम मरहूम ब्रिगेडियर फ़तेह खान सूबाई असम्बली के मेंबर रह चुके हैं या रह चुके थे, और उनके एक बड़े भाई चौधरी इफ्तिखार अली खान साहब लेफ्टिनेंट जनरल रह चुके हैं, वो भी मरहूम हो चुके हैं। दोनों को अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह से आला मकाम अता फरमाए। चौधरी निसार अली खान जब 1985 में MNA बने तो उसके बाद मिनिस्टर बन गए। जुनेजो साहब की गवर्नमेंट थी, गैर जमाती इलेक्शन था। उसके बाद आगे आगे जो ही वो चलते गए तो उनकी हमदर्दियाँ और दोस्ती नवाज़ शरीफ साहब से बढ़ गई। उसके बाद वो नवाज़ शरीफ के कैंप में चले गए। जब मुस्लिम लीग 2 हिस्सों में तकसीम हुई तो वो नवाज़ शरीफ साहब के कैंप में चले गए। बहरहाल वो इस वक्त सबसे जो सीनियर तरीन पार्लियामेंटेरियन हैं उनमें उनका शुमार होता है। वो आज तक असम्बली से आउट नहीं हुए। कौमी असम्बली का वो हमेशा इलेक्शन लड़ते रहे हैं, कौमी असम्बली में भी वो बैठते रहे हैं, लेकिन इस दफ़ा उन्होंने 4 सीटों पे इलेक्शन लड़ा था 2018 का, जिसमें से 3 वो लूज कर गए थे, 2 कौमी असम्बली की, 1 सूबाई की। 1 सूबाई असम्बली का इलेक्शन उन्होंने जीता, जिसका 2 साल बाद उन्होंने हलफ उठाया। फिर 2013 में जब मियाँ नवाज शरीफ की गवर्नमेंट बनी, उसके बाद जब वो वज़ीर दाखिला बने, सबसे पहले उनकी पसंदीदा जो वजारत थी वो वजारत पेट्रोलियम होती थी, लेकिन इस दफ़ा उन्होंने वजारत दाखिला को तरजीह दी और वजारत दाखिला में उन्होंने बहुत अच्छे काम किए। इस्लामाबाद के टूल प्लाजे ख़त्म किए और पासपोर्ट ऑफिस से टाउट माफिया का ख़ात्मा किया और नादरा और पासपोर्ट ऑफिस को बेहतरीन अच्छी सहूलतें और एक्सटेंड किया उसका कि एक दिन में पासपोर्ट मिल जाता था। फिर जब मियाँ नवाज शरीफ पनामा केस में नायल हुए तो वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी बने। चूँकि वो चौधरी निसार अली खान से जूनियर थे, चौधरी निसार अली खान उनकी कबीना में शामिल न हुए। फिर उसके बाद उन्होंने मरियम शरीफ को अपना लीडर मानने से इनकार मरियम नवाज शरीफ को अपना लीडर मानने से इनकार कर दिया, जिससे उनकी दूरियां बढ़ती गई। 2018 के इलेक्शन में उन्होंने मुस्लिम लीग नून से टिकट नहीं मांगा। चौधरी निसार अली खान के बारे में ये बात बहुत मशहूर है और करीबी ज़राए भी ये बताते हैं कि वो बासूल सियासतदान, बेहतरीन दोस्त और वो मैन ऑफ क्लीन है कि उनके ज़िम्मे आज तक कोई करप्शन का स्कैंडल नहीं बना। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में कभी असूलों पर समझौता भी नहीं किया। पीटीआई ने बहुत ज़्यादा कोशिश की कि वो पीटीआई में शामिल हो जाए, उन्होंने इस बात से शामिल होने से इनकार कर दिया कि उन्होंने कहा कि आपकी स्टेज से नवाज शरीफ के खिलाफ गलत बातें होगी तो मेरी उनसे 33 साल रफाकत थी, दोस्ती थी, मैं उनके खिलाफ कोई ऐसी बात नहीं सुनना चाहता। बहरहाल दोनों तरफ से जोर लगाया गया, लेकिन वो अपने असूलों पर समझौता नहीं कर रहे और ना ही वो किसी पार्टी में शामिल हो रहे हैं, लेकिन अपनी तैयारी वो भरपूर तरीके से कर रहे हैं। आजकल वो पहले इस्लामाबाद एक दफ्तर बनाया हुआ था, आजकल वो
چکری میں زیادہ بیٹھتے ہیں اور اپنے حلقے میں مصروف رہتے ہیں. زیادہ تر جو ان کے حلقے کے ناظمین یا چیئرمین رہ چکے ہیں وہ ان کے ساتھ ہیں، اس لیے ان کی اپنی پارٹی برقرار ہے. دیکھتے ہیں کہ 2023 کا الیکشن وہ کس پارٹی سے لڑتے ہیں، آزاد لڑتے ہیں یا ایک سال پہلے کی خبر ہے کہ کنگ پارٹی وجود میں آئے گی، اسٹیبلشمنٹ اسے وجود میں لائے گی، شاید وہ اس میں شامل ہو. بہرحال یہ فی الحال کیا سرائی ہے. آگے آ جاتے ہیں کہ ان کا ووٹ اس وقت بہت زیادہ اہمیت اختیار کر گیا ہے. یہ کہیں کہ اللہ کے فضل و کرم کے بعد شاید وزارت اعلیٰ کا فیصلہ چودھری نثار علی خان کے ووٹ سے ہو، کیونکہ اس وقت حکومتی اتحاد کے پاس 177 سیٹ تھی اور پی ٹی آئی کیو کے پاس 173 سیٹ تھی، جبکہ ان کی آج 2 سیٹیں اڑ گئی ہیں. ایک فیصل نیازی صاحب تھے، انہوں نے ریزائن کیا، ریزائن منظور ہو گیا اور وہ پی ٹی آئی میں شامل ہو گئے. ایک ان کے غالباً بہاول نگر سے ایم پی اے تھے جن کے خلاف جعلی ڈگری کا کیس تھا، انہوں نے سپریم کورٹ نے سٹے لیا تھا، وہ بھی آج خارج ہو گیا. بہرحال ابھی تک ان کو ڈی نوٹیفائی نہیں کیا گیا. الیکشن کمیشن میں ان کی 20 جولائی کی تاریخ ہے. اب حکومتی اتحاد کے پاس 175 سیٹ رہ گئے ہیں. 17 جولائی کو جو الیکشن ہو رہا ہے وہ بہت زیادہ اہمیت کا عمل ہے. اس دن تخت لاہور کا فیصلہ ہوگا. ایسی بھی صورتحال بن سکتی ہے کہ اگر الیکشن ٹائی ہو گیا، حکومتی اتحاد کو 11 سیٹیں چاہیے اور پی ٹی آئی اور کیو کو 13 سیٹیں چاہیے. اگر یہ 11-9 پہ آ گیا تو یہ بالکل ووٹ برابر ہو جائیں گے، جس میں چودھری نثار علی خان کا ووٹ فیصلہ کن اہمیت اختیار کر جائے گا. ان کے بارے میں کوئی قبل از وقت تو کہنا ٹھیک یا درست نہیں ہوگا، لیکن ہو سکتا ہے کہ وہ پرانی دوستی جو میاں شہباز شریف کے ساتھ ان کی ہے اور ان کے بیٹے حمزہ شہباز ہے، ان کی قسمت کا فیصلہ ہونا ہے. ہو سکتا ہے 50-50 چانس ہے کہ چودھری نثار علی خان کو اگر ٹائی پڑ گئی تو وہ اپنا پلڑا جو ہے میاں حمزہ شہباز شریف کے حق میں ڈالیں گے، لیکن بغیر کسی لالچ کے اپنے اصولوں پر قائم رہتے ہوئے. انہوں نے اپنی زندگی میں اصولوں پر سمجھوتا نہیں کیا. انہوں نے ہار قبول کر لی لیکن جھکے نہیں وہ آج تک. شروع میں تو یہ بھی تھا کہ جب جوانی کے عالم میں تھے تو اپنے مخالفین کو بھی سر اٹھانے نہیں دیتے تھے، لیکن آہستہ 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 جو میچورٹی آتی گئی تو ان میں وہ جو انتقامی کاروائی کرتے تھے وہ ذہن ان کا تبدیل ہو گیا. بہرحال اصولوں پر اس بندے نے سمجھوتا نہیں کیا، نہ وہ کسی کے آگے آج تک جھکا ہے، نہ کسی ووٹر نہ کسی سپورٹر کے آگے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ 17 جولائی کا فیصلہ اللہ کے فضل و کرم کے بعد جو نثار علی خان کے ہاتھ میں آتا ہے یا نہیں آتا. یہ 17 جولائی شام کو، جس میں کل کا دن رہ گیا ہے، فیصلہ ہوگا کہ کون بنے گا تخت لاہور کا وارث. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم پر، ملک پر، قوم پر رحم فرمائے. پاکستان سدا سلامت رہے، زندہ رہے، شاد رہے، آباد رہے. پاکستان زندہ باد. السلام علیکم. اگلے ویلاگ کے ساتھ کل انشاءاللہ حاضر خدمت ہوگے، جو پنجاب کے 20 حلقوں کے متعلق ہوگا، اس کی پوری تفصیل سے آپ کو بتائیں گے. خدا حافظ.